आलम नजूम जवाहिर के किरदगार, ऐ कारसाज़े दहरे खुदावंद बहरुबर, ऐ दराको आगही के लिए मंजिल मुराद, बहरे मुसाफिरान जनू हासिल सफर, ये बरगो बारो शाखो शजर तेरी आयतें, तेरी निशानियां हैं ये गुलजार दश्तो दर। ऐ आलम नजूम जवाहिर के किरदगार, मुझको भी गिरह शाम सहर खोलना सिखा, पलकों पे मैं भी चांद सितारे सजा सकूं, मीज़ानी खस में मुझको घर तोलना सिखा। अब जहर जायके हैं जुबाने हरूफ में, इन जायकों में खाके शिफा घोलना सिखा, और दिल कब से मुब्तला है अज़ाब सकूत में, ऐ रब्बे नुत्को लब मुझे बोलना सिखा। ऐ आलम नजूम जवाहिर के किरदगार, तू रब्बे नुत्को लब है मुझे बोलना सिखा। जहाँ जहाँ तक SF TV की ये नशियात पहुँच रही हैं, वहाँ सभी हमारे देखने वाले सुनने वालों को मोहम्मद इमरान इकबाल का सलाम मोहब्बत पहुँचे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रमज़ान ट्रांसमिशन इनाम रमज़ान SF TV के ज़ेर एहतमाम जो आप पूरा महीना इस चैनल पे मलाहिज़ा करते रहे हैं, उसकी ये आखिरी घड़ियाँ हैं और आखिरी पल हैं, और इस आखिरी पल में हम एक बहुत खूबसूरत इनामात और बहुत यादगार जो समीरियन हैं अपने इस प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर, इस प्रोग्राम के रूह रवां और इस पूरी कहानी के जो मरकजी किरदार हैं उनको हम पेश करेंगे। बात यह है कि किसी ने कहा था कि वो मरकजी किरदार है अफसाने का, लेकिन कहता है कहानी में मेरा नाम ना हो। इस पूरे सफर में जहाँ पे बहुत सी मोहब्बतें, चाहतें, उल्फतें, अकीदतें और बहुत सी काविशें, अनथक मेहनत और बहुत सी रुकावटों का सीना चीरते हुए यहाँ तक पहुँचने वाले जो शख्सियत आपके सामने बराजमा है, हमारे दरमियान मौजूद हैं जनाब जाहिद खान साहब। जाहिद खान साहब SF TV का जहाँ पे एक खूबसूरत असासा भी हैं, वहाँ पे सुंदस फाउंडेशन के डायरेक्टर भी हैं और सुंदस फाउंडेशन की तमाम तर सरगर्मियों को आप ही सुपरवाइज करते हैं। लेकिन उसके साथ साथ ये जो इन्होंने पौधा लगाया है जो अब एक तनावर दरख्त बनने जा रहा है SF TV, वहाँ पे एक होस्ट की हैसियत भी रखते हैं। तो आज की इस ट्रांसमिशन के आखिरी लम्हात में हम इनको सुंदस फाउंडेशन के डायरेक्टर और मैनेजर होने की हैसियत से कतन दावत नहीं दे रहे। आपकी मोहब्बतों में, आपकी चाहतों में हम दरखास्त गुजार हैं जनाब जाहिद खान साहब से वो तशरीफ लाएं, और हमारे इस प्रोग्राम के जो मेहमान खसूसी हैं जनाब माहिर कानून एडवोकेट शाहिद मीर साहब से दरखास्त करेंगे एक यादगार जो सेमिनार है, एक यादगार शील्ड है, वो जनाब जाहिद खान साहब को पेश करें। तो तशरीफ लाते हैं इस प्रोग्राम के होस्ट हैं, आप मेजबान हैं और आप जो है ये यादगार शील्ड वसूल कर रहे हैं। खान साहब आपका बहुत शुक्रिया तमाम शुरका की जानिब से, तमाम उलमा, सनाहान रसूल, हमारे मुकर्ररीन और यहाँ पे तशरीफ लाने वाले तमाम जो मेहमानान ज़ीवकार हैं उन तमाम की जानिब से, शहर सियालकोट की जानिब से हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने इस रवायत का आगाज़ किया और उम्मीद करते हैं कि ये रवायत इसी तरह जारी व सारी रहेगी। जाहिद खान साहब के साथ एक और शख्सियत ने बहुत अहम किरदार अदा किया। आप बिलाशुबा नात की दुनिया में एक खास पहचान रखते हैं, लेकिन उसके साथ साथ सुंदस फाउंडेशन के साथ आपकी मोहब्बतें हैं, आपकी चाहते हैं, और बिलखसूस SF TV की नशियात का आप जो हिस्सा हैं, आप यही कह सकते हैं अब तो कि SF TV की नशियात में आप लाज़िम मलजूम की हैसियत रखते हैं। जाहिद खान साहब के साथ इस सफ़र में बहुत सारी काविशें, बहुत सारी मोहब्बतें, बहुत सारी कोशिशें आपके शामिल हाथ रही हैं। आपकी मोहब्बतों में मैं दरखास्त गुजार हूँ। तशरीफ लाते हैं मरूफ नाथान, मरूफ सनाहान रसूल, सैर सियालकोट का एक मुमताज़ मोतबर दुनिया नात का नाम जनाब मोहतरम सज्जाद हैदर नक्शबंद, हमारे मेहमान ठीक है। सज्जाद साहिब ने उलमाए कराम के यहाँ पे तशरीफ आवरी के लिए, उसके साथ साथ कुर्रा और सनाहान रसूल के इंतजाम इंसराम और उनको बेहतर एक शयान शान तरीके से यहाँ पे मदू करने में अपना बहुत अहम किरदार अदा किया। यकीनन आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, और तमाम कुर्रा हजरात, तमाम सनाहान रसूल और उलमाए किराम की जानिब से आपका बहुत शुक्रिया कि उन आपकी मोहब्बतों की वजह से वो तमाम लोग इस स्क्रीन पर चल रहे। जी नाज़रीन, ये आखिरी लम्हात हैं और इस पूरे सफ़र के, इस पूरी नशियात के जो मेज़बान रहे हैं जनाब जाहिद खान साहब, हम दोबारा उनको जहमत देंगे कि आप तशरीफ़ लाएँ, और ज़ाहिर है आपके अपने तजर्बात हैं, आपकी अपनी मोहब्बतें हैं, लेकिन उससे पहले कि मैं उनकी जानिब माइक जो है वो सपुर्द करूं, बहसियत प्रोग्राम मेजबान
زاہد بھائی کیا کیا آپ کے تجربات کیا رہے؟ ظاہر آپ کی مختلف جہتیں ہیں، آپ جہاں پہ سندس فاؤنڈیشن کے ڈائریکٹر ہیں، آپ دن بھر وہاں پہ مصروفیات میں رہتے ہیں اور بہت ساری آپ ذمہ داریاں سر انجام دیتے ہیں، لیکن اس پروگرام کی ہوسٹ کی حیثیت سے آپ کیا محسوس کرتے ہیں؟ اس میں اپنے آپ تاثرات کا اظہار کیجیے۔ میں نے کہا تھا یہ بہت زبردست تجربہ رہا ہے، پچھلے سال بھی اور اس سال اور زیادہ مزہ ہے، اور جب آپ کے ساتھ بہت سارے لوگ شامل ہو جاتے ہیں، شاہد میر صاحب جیسے، عاشق علی باجوہ صاحب جیسے، آپ جیسے، سجاد بھائی جیسے، اور جتنے بھی لوگ یہاں پہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں اور جتنے لوگ ہمیں کیمرے کے اس طرف دیکھ رہے ہیں، یہ سب ہماری فیملی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو انہوں نے جس طرح سے سپورٹ کیا ہے سندس فاؤنڈیشن کو، پھر اس کے بعد ایس ایف ٹی وی کو، اور پھر رمضان ٹرانسمیشن انعام رمضان کو، تو ان حوصلوں سے میں سمجھ ان کی جن پذیرائی سے ہمارے جو حوصلے ہیں، میرے حوصلے جو ہیں وہ بڑے ہیں، اور یہ کٹھن جو یہ رہا ہے پورا سفر، کہ جب آپ لائیو ہو جاتے ہیں، جب آپ کے کاؤنٹ ڈاؤن سٹارٹ ہو جاتا ہے، جو کیفیت ہوتی ہے، پھر جب آپ لائیو جاتے ہیں اور پھر لائیو آپ وہ پروگرام کریں جس کا تعلق ڈائریکٹ مذہب کے ساتھ ہے، اور پھر آپ کو بہت نپے تولے جو ہے وہ الفاظ بولنے پڑتے ہیں، خدا نہ خواستہ کوئی ایسا آپ کی زبان سے کوئی ایسا لفظ نہ نکل جائے جو کہ مذہب کے اس میں آ جائے، تو بہت زیادہ ذمہ داری والا کام ہوتا ہے، لیکن الحمدللہ یہ تمام سفر، یہ 25 دن کا پورا ایک کٹھن سفر جس طرح بھی آپ نے بتایا، بڑا آسان ہو گیا سب دوستوں کی وجہ سے، آپ دوستوں کی وجہ سے، اور میں شکر گزار ہوں آپ سب لوگوں کا۔ یقین کریں میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ کس طرح میں یہ جتنے بھی لوگ ہمیں یہاں پہ جوائن کر چکے ہیں، آ چکے ہیں، جتنے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کر سکوں کہ اتنے بڑے کٹھن سفر کو اتنا آسان بنانے میں آپ لوگوں کا جو ہے کردار رہا۔ یہ بلا شبہ آپ نے بہت مشکل وقت گزارا اور اس کے بعد ہی پھر یہ سب کچھ ممکن ہو سکا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جہاں پہ بہت ساری اور فلاحی تنظیمیں اپنی ڈومین میں رہتے ہیں اور بہت سے کام سر انجام دے رہی ہیں، آپ کو یہ خیال کیسے آیا کہ آپ یہ اس طرح کی ایکٹیویٹی سر انجام دیں اور سندس فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے رمضان ٹرانسمیشن، کبھی آپ وقتاً فوقتاً صحت کے والے سے پروگرام کر رہے ہیں، یہ خیال کیسے آیا اور یہ سفر کیسے چلا؟ عمران بھائی، شروع سے ہی مجھے جو ہے وہ میڈیا سے تعلق کافی زیادہ، اور مجھے بڑا شوق بھی تھا، اور پھر اس کے حوالے سے میں نے جو سبجیکٹ چوز کیا ایم ایس سی میس کام میں نے الحمدللہ کمپلیٹ کی، اور پھر یہ شوق اور بھی بڑھا، اور اس شوق کو پایا تکمیل تک پہنچانے میں جو ہے بہت زیادہ اسٹرگل بھی کی، بہت ساری مخالفت کو بھی سہا، بہت زیادہ لوگوں نے کہا کہ یہ آپ کی ڈومین نہیں ہے، آپ کا کام جو ہے وہ ایک اور طرح کا ہے، لیکن میں نے الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ پھر جس دوست کو میں نے کہا، اور جو مخلص دوست ہوتے ہیں، جب آپ ان کے ساتھ کوئی مشورہ کرتے ہیں اور پھر آپ کو وہ سپورٹ کرتے ہیں، تو پھر وہ منزلیں جو ہیں وہ آسان ہو جاتی ہیں، اور یہ جو میرا پیشن تھا آج جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ وہ ایک پایا تکمیل تک پہنچ رہا ہے، اور لوگ سپورٹ کر رہے ہیں، اور وہی لوگ جو پہلے مخالفت کرتے تھے اب وہ تعریفیں بھی کر رہے ہیں الحمدللہ۔ تو یہ صرف اور صرف میں سمجھتا ہوں یہ برکتیں ہیں، انعام رمضان کی برکتیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ خاص عنایت ہے مجھ پہ کہ یہ اتنا مشکل جو مرحلہ ہے وہ آسان ہو گیا میرے لیے۔ ماشاءاللہ، ایک طرف آپ ڈائریکٹر ہیں سندس فاؤنڈیشن کے، ایک طرف ایس ایف ٹی وی کے اس نشریات کے ہوسٹ ہیں، آپ نہیں سمجھتے دونوں بہت متضاد چیزیں ہیں اور دونوں کو پیرالل لے کے چلنا کیسے؟ بہت مشکل ہے، اور اسپیشلی آج کل کے دنوں میں جب رمضان میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ رمضان جو ہے تو ہمارا بہت بزی ہوتا ہے، کیونکہ رمضان میں زکوٰۃ، خیرات، عطیات، ڈونیشن جو ہے نا وہ اس ادارے نے اکٹھی کرنی ہوتی ہیں، اور اسی پہ پورا سال جو ہے ادارے نے چلنا ہوتا ہے، اور پورا سال جتنے بھی فنڈز اکٹھے ہوتے ہیں وہ ان بچوں کی فلاح و بہبود پہ ہم خرچ کرتے ہیں، تو جتنا زیادہ سے زیادہ بجٹ ہمارا بنتا ہے اتنی زیادہ ہم فیسیلیٹیٹ جو ہے وہ بچوں کو کر سکتے ہیں، تو اس حوالے سے کافی زیادہ بزی ہوتا ہوں میں، لیکن پھر بھی 3 سے 5 بجے کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ پھر میں بالکل فری ہو کے یہاں پہ بیٹھتا ہوں اور اس کو کرتا ہوں، اور باقی جتنے بھی جو ٹائم ہوتا ہے وہ سندس فاؤنڈیشن کے ان بچوں کے لیے اور سندس فاؤنڈیشن کی جو کیمپین ہے اس کے حوالے سے، اور الحمدللہ اسی کی برکت ہے شاید کہ جو یہ 2-3 گھنٹے میں وہاں سے نکالتا ہوں نا، اور اللہ تعالیٰ وہ کہیں اور سے جو ہے نا وہ اس کو فل کر دیتا ہے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ ایس ایف ٹی وی کی وجہ سے سندس فاؤنڈیشن کا جو اصل پرپز ہے ہیموفیلیا اور تھیلیسیمیا کے جو مریض ہیں ان کی خدمت کرنا، اس سفر کی وجہ سے، اس ٹرانسمیشن کی وجہ سے، ان نشریات کی وجہ سے، وہ جو آپ کا اصل مقصد ہے اس پہ کتنے مثبت اثرات مرتب ہوئے؟ عمران بھائی دیکھیں، ہر بندہ اس بات سے جانتا ہے کہ جب تک آپ میڈیا پہ نہیں ہیں یا آپ سوشل میڈیا پہ نہیں ہیں، آپ کہیں پہ بھی نہیں ہیں۔ آج کل کا دور جو ہے وہ اس طرح اتنا فاسٹ ہو چکا ہے کہ ہر بندے کے ہاتھ میں اینڈرائڈ ہے، فون ہے، اور وہ جب چاہے اس کو ذرا اگر 5 منٹ بھی ملتے ہیں تو وہ اس کو کھول کے بیٹھ جاتا ہے۔ تو اس میں آپ نے اگر کوئی بھی اپنا پیغام پہنچانا ہے، وہ کسی بھی طرح کا پیغام ہے، اگر میں بات کروں
हमने ये सोशल मीडिया का जो काम था वो चैनल जो स्टार्ट किया 2013 में स्टार्ट किया। अगर मैं इसको देखूँ पिछले सालों को, क्योंकि 98 में इदारा जो है वो बना, और फिर 2013 के बाद जो प्रोग्रेस अगर मैं देखूँ, जब हम मीडिया पे आए, हमने अपने काम को दिखाना शुरू किया, लोगों को दिखाना शुरू किया कि हम ये कर रहे हैं, तो आप यकीन करें कि हमारे वो लोग जो कि बगैर देखे लाखों रुपए डोनेशन भेज देते थे, और उन्होंने जब वीडियोस देखी और देखो, उन्होंने मुझे स्पेशल फ़ोन किया कि जाहिद यार आप इतना बड़ा काम कर रहे हैं। यानी कि हम तो समझ रहे थे कि सिर्फ एक ब्लड बैंक है और किसी को ब्लड की ज़रूरत होती है, आप उसको ब्लड दे देते हैं, तो इतने ज़्यादा बड़ा आपका हॉस्पिटल है, इतने ज़्यादा फैमिलीज़ आपके साथ जुड़ी हुई हैं, इतना ज़्यादा बड़ा आप काम कर रहे हैं। तो ये वो तमाम चीज़ें थी जो हमने मीडिया पे दिखाई, जो हमने कैमरा के से शूट करके दिखाई, और उनको अपने घरों में जो लोग मसरूफियत की वजह से नहीं आ सकते थे यहाँ पे, अपने बेडरूम में बैठ के जब उन्होंने वो, क्योंकि चैनल भी हमने तकरीबन 4 साल चलाया केबल पे, तो जब अपने बेडरूम में बैठ के उन्होंने वो सर्विसेज देखी, तो फिर वो जो अगर वो लाख रुपए डोनेशन दे रहे थे तो वो 5 लाख पे चले गए, जो 5 लाख दे रहे थे वो 10 लाख पे चले गए, क्योंकि जब उन्होंने देखा कि वाकई यार ये काम इदारा इतना बड़ा काम कर रहा है, तो फिर बहुत ज़्यादा सपोर्ट हुई। डेफिनेटली इसमें कोई बिलाशुबा कोई मैं समझता हूँ कि जो SFTV की जो कंट्रीब्यूशन है सुंदस फाउंडेशन की सर्विसेज में, वो बिलाशुबा बहुत बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। प्रोग्राम के इस मेज़बान होने की हैसियत से इस सारी ट्रांसमिशन की आप चुके मेज़बान हैं, तो बहसियत मेज़बान आप हमारे जो सुनने वाले हैं, हमारे जो नाजरीन हैं, उनको क्या पैगाम देना चाहिए? बड़े टफ सवाल कर रहे हैं इमरान भैया। मैं यही कहूँगा, मैं फिर हाथ जोड़ के मैं थैंक्स बोलना चाहूँगा, शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अपने तहे दिल से। आप लोगों का मैं ममनून हूँ कि आप लोगों ने सपोर्ट की, और हर जिस तरह भी जब ने स्टार्ट किया तो व्यूवरशिप कम थी, लेकिन साथ साथ जब हमने ये इतने लोग जो हमें माशाल्लाह एक सियालकोट का बहुत बड़ा नाम है, लोग जानते हैं, सजाद भाई हैं, अयूब भाई हैं, और जितने भी लोग यहाँ पे, इसके अलावा बाबाए नात यहाँ हमारे साथ मौजूद है, करीमी साहब मौजूद हैं, अजमेरी साहब मौजूद हैं, और बहुत सारे लोग जितने भी हमारे साथ यहाँ पे आए, और उन्होंने जब लोगों ने देखा कि इतने बड़े नाम, इतने बड़े सराहान मुस्तफ़ा इस ट्रांसमिशन का हिस्सा हैं, तो हमारी व्यूवरशिप जो है वो ऐसे ऊपर गई है। और फिर आप लोगों ने माशाल्लाह ज्वाइन किया एज जज, फिर जब कंपटीशन स्टार्ट हुए, लोगों का डायरेक्ट जो है वो इंटरेक्शन हुई लोगों की, तो और भी ज़्यादा माशाल्लाह। लेकिन ये बहुत, मैं फिर ये कहूँ कि बहुत कठिन ये सारा कुछ था, और फिर हमने जो है वो, फिर मैं कहूँगा इसके पीछे वो दुआएं हैं आप लोगों की, सबकी कंट्रीब्यूशन है। आप सब लोग, मैं अकेला कुछ भी नहीं कर सकता जब तक आप लोग की टीम मेरे साथ नहीं होंगे। और मुझे उम्मीद है, और मैं इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि अगले साल जब हम दोबारा इनाम रमज़ान को लेके आएंगे तो इससे बहुत बड़ा सेट होगा, इससे डबल लोग हमारे साथ में। बहुत शुक्रिया जाहिद भाई, ये थे हमारे इस नशरियात के मेज़बान जनाब जाहिद महमूद खान साहब, जो आपसे अपने ख्यालात और तासुरात का इज़हार कर रहे थे।